अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 9+ टीवी इंटरनेशनल। आज का प्रोग्राम बड़ा ज़बरदस्त है और ये मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो पाकिस्तान के सबसे बड़े मुफ्ती, उनकी हालत आपको दिखाना चाहता हूँ और आपको ये भी पता चल जाएगा कि इन लोगों के पास कितना इल्म है। इसी तरह जवाब दिए जाते हैं जिस तरह सियासी जवाब नहीं होते, ना उनको को पता होता है सियासत का, और इसी तरह सवाल कोई जवाब कोई और फैसला आप भी करेंगे। मैं भी इस पर कोई ना कुछ शायद बोलूँगा। पहले ये सुनते हैं फिर देखते हैं। सबसे मुफ्ती मुनीब, काबिल एहतराम मुफ्ती मुनीब साहब इरशाद भट्टी मैं अच्छा मेरी एक आपसे सवाल है। सवाल ये है कि माजी छोड़ दीजिए, ये जो इसमें ये जो हुआ इhtजाज और ये जिसका मकसद था साद रिजवी साहब की रिहाई, कालादम का लेबल हटाना, मुकदमे खत्म करना, 4th शेड्यूल से निकालना, इसमें मुझे ये बताइएगा कि अगर आपसे, मुझसे, शेख रशीद से, फवाद चौधरी से, इमरान खान से, हम सारों से क़यामत वाले दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये 9 कत्लों का या दूसरी तरफ से जो जान से गए, तो आप क्या जवाब देंगे उनको कि इनके कत्ल भी हुए और हमने कातलों को भी छोड़ दिया? और ये रसूल, और फिर क्या मुआहदे में ये लिखा था कि पुलिस एहलकारों को मारते हुए आप कहें कि बोलो लब्बैक या रसूल अल्लाह? रसूल अल्लाह तो बड़ी, वैसे देखिए वो वीडियो मुफ्ती साहब इतनी खौफनाक है कि पाकिस्तान के अंदर एक मुसलमान है, उसके ऊपर तशद्दुद कर रहे हैं, उसे को लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक है। क्या वो मुसलमान नहीं थे? सर मुझे बताइएगा। जवाब सुने जरा, गौर करें। ये कौन साहब सवाल कर रहे हैं? ये दोनों, जी इरशाद भट्टी साहब भी कर रहे हैं, मैं भी कर रहा हूँ, दोनों कर रहे हैं। मैं भी कर रहा हूँ। मेरी आपसे गुजारिश है, मैं पहले कह चुका हूँ कि कोई भी नुकसान नहीं होना चाहिए, लेकिन हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जंगे जमल में मुकाबला हुआ तो आपने फरमाया कि क़त्लाना व क़त्लाहुम फिल जन्ना व अम्रु वल अम्रु बैनी व बैन मुआविया, कि जो दोनों तरफ के मक़तूलीन हैं वो जन्नत में जाएंगे और मेरे और अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हुमा कि हमारा मामला अल्लाह की अदालत में तय होगा। ठीक हो गया। कि मैंने कॉलम भी लिखा है। जी मुफ्ती साहब, देखें आप मजहबी स्कॉलर है, मैं आपसे मजहबी स्कॉलर, मेरी इतनी हिम्मत और जरूरत नहीं है। मजहब ने जवाब दिया है ना, हदीस पेश किया मुसन्निफ अपनी की जगह की। सर लेकिन ये जंगे जमल नहीं थी मुफ्ती साहब, मैं माफी चाहता हूँ, माफी चाहता हूँ आपसे। ना इस साइड पे हजरत अली थे, ना दूसरी साइड पे हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु थे। ये जंगे जमल नहीं थी, ये स्टेट थी और स्टेट के साथ ज्यादती की है, या गवर्नमेंट ने की है या दूसरे लोगों ने की है, और इसका हिसाब होना चाहिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपका। मैं यहाँ पे अच्छा, ये आपको ऑडियो इसलिए मैंने सुनाई, एक तो जावेद चौधरी साहब, एक आपके मुफ्ती साहब जो रात 11 बजे भी ईद कर देते हैं, दिल चाहे ऐलान कर देते हैं कि 11 बजे ईद का ऐलान, चांद नजर आ गया, 12 बजे भी आ जाता है। पाकिस्तान में जो सबसे बड़े मुफ्ती गिने जाते हैं, ये उनका जवाब था। अब जो दूसरे छोटे लेवल के हैं, उनकी हालत का अंदाज़ा आप यहाँ से खुद लगा लें। सवाल कोई है, जवाब कोई है। इसी तरह सियासतदानों से भी सवाल जब किए जाते हैं, सवाल उसे शहबाज शरीफ से कोई पूछा जाता था, वो लैपटॉप बता रहा था। इन लोगों की ये हालत क्यों हुई, कभी इन लोगों ने गौर किया? इनके पास क्यों नहीं जवाब तो ये होना चाहिए था, जो मेरा ख्याल है, कि उन लोगों को फौरी तौर पर गिरफ्तार किया जाए। ये पाकिस्तान जो है ये हम सबका है, यहाँ पे जो कवानीन है उसके मुताबिक उन पर मुकदमा चलाया जाए, उन्हें सजा दी जाए और इबरतनाक सजा दी जाए, ताकि कल को कोई ऐसा काम ना करे। 9 बंदे मारे गए या शहीद हो गए, जो भी आप कह ले, तो जवाब ये आ रहा है कि ये जंग हो रही थी। फिर पता नहीं अब कभी किसी दूसरे मुल्क से जंग हो तो वहाँ मुफ्ती साहब का क्या जवाब होगा, अल्लाह बेहतर जानता है। तो जनाब, ये कोई जंग नहीं थी। यहाँ पे जो हो रहा था वो आपके सामने। आज जो नई चीज़ सामने आई है कि अभी तक ये बिल पास नहीं हो सका कि ये जो है अपना तरीके लबैक वाले, उनसे पाबंदी उठाई जाए। कुछ वज़रा है, कुछ लोग हैं
अभी तक इस हक में फैसला नहीं आ चुका। इमरान खान साहब मुझे ये बताइए, अब कानून किधर गया? आप तो कहते थे जी कानून के मुताबिक सबको सजा मिलेगी, सब कानून जो भी लोग यहाँ रहते वो एक ही कानून के मुताबिक चलेंगे, एक ही कानून के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे, मैं बहुत बड़े प्रोग्राम करूँगा। और जब आप देखते हैं कि कहीं पे भी ऐसे वाक़यात होते हैं तो कोई सज़ा नहीं मिलती, कोई इंसाफ नहीं होता। ये तो एक बात वैसे मैंने आपको बता दी ताकि इमरान खान साहब को पता चल जाए। दूसरी बात ये है कि मुफ्ती साहब और ये जितने उलमा हैं, अब इनको जहाँ ये इस तरह के जवाब देंगे वहाँ पे इन लोगों को आप ख़त्म नबूवत का मतलब समझाएंगे, इन लोगों को बताएंगे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वफ़ात पा चुके। ये लोग आपकी बात समझ सकते हैं? कभी भी नहीं समझ सकते। इन लोगों के पास इतनी अकल नहीं है, शऊर नहीं है। इन्होंने ना तो इस्लामी जो कुतुब है उनका मताला किया, ना इन्होंने इनको पता कि क्या जवाब देना है, क्या सवाल है, क्या हो रहा है। कोई किसी किस्म की इनको दिलचस्पी नहीं है। दिलचस्पी है तो हमारा जो महीने का खर्चा है, जिसको आप सादा लफ्ज़ों में कहते हैं राशन पानी, वो चलना चाहिए, बाकी मिट्टी डालो। ना इन्होंने सीखा, ना इन्होंने कौम को बताया, ना इनको ज़रूरत है किसी चीज़ में भी। इन्होंने तकलीफ भी नहीं की और कोशिश भी नहीं की। ये सोचने वाली बात है। अभी मैं आपको बाद में जो मौलवी बुलवाने वाला हूं उसकी बात सुन के आप और भी परेशान हो जाएंगे। कैसा जबरदस्त इन्होंने एक सिस्टम बनाया हुआ है कि इनको खुद समझ नहीं आती कि हम जा कहाँ रहे हैं। ना सियासतदानों को पता चल रहा है, ना अवाम को पता चल रहा है, ना ये मुफ्ती साहब को पता चल रहा है, ना वो जो भी आपके सामने कभी कोई किसी गेम में पकड़ा जाता है, कोई किसी गेम में पकड़ा जाता है। इन सब को किसी को कोई इस्लाम का पता नहीं है, कोई इंसानियत का पता नहीं है। और आके वहाँ पे दावे करने, और जिस तरह मैंने कल आपको बताया था कि बस काफर के फतवे लगाते जाओ और अपना जो सिस्टम है उल्लू जिसको आप कहते हैं वो सीधा करते जाओ। इसके अलावा कोई चीज़ इनके पास नहीं है, ना तालीम है, ना इनका कोई मियार है। और ये चीज़ें जब माशरे में आप हर तरफ देखेंगे तो वैसे ज़मीर जो है मुर्दा हो जाते हैं। कोई किसी को कह नहीं सकता जब हर बंदे को पता कि ये भी ऐसे कही है जैसे का मैं हूँ या मेरे से 2 हाथ आगे है, तो आप किस तरह लोगों को ये बता सकते हैं जनाब के यहाँ पे हम कुछ ठीक करने वाले हैं या ठीक होने वाला है। बड़े से लोग कहते हैं दुआ करो, दुआ इन लोगों के लिए दुआ इन पे असर होती है। 9 बंदे कत्ल हो गए और वो जी मुआहदे हो गए कि हम इनको छोड़ देंगे। हम उनको होना ये है कि किसी न किसी पुलिस स्टेशन में FIR भी ज़ाहिर दर्ज हुई होगी। अब जो नई गवर्नमेंट आएगी वो फिर इनको ब्लैकमेल करेगी कि हम आपके वो केस खोल देंगे, और इस तरह वो तरीके लबैक वालों को जब मौका मिलेगा वो इनको ब्लैकमेल करेंगे। ये सिलसिला वहाँ पे चल रहा है। मौलवी भी ब्लैकमेल कर रहा है, गवर्नमेंट भी ब्लैकमेल कर रही है, मुफ्ती भी ब्लैकमेल कर रहा है। जो जराइम पेशा अफराद है वो भी क्या धमकियाँ दे देते हैं आपके सामने। मरियम नवाज ने कई दफ़ा कहा मेरे पास वीडियो है, और फिर खामोश हो जाते। आपने देखा तो बयानात में नरमी आ जाती जब वीडियो वगैरह का वो जिक्र उसके पास नहीं भी होगी, क्योंकि इनके कारनामे ये इनके ज़हन में पता नहीं कौन सी वीडियो उसके पास चलेगी। एक बंदा चोर हो तो किसी को पता ना भी हो, उसने सिर्फ उसी को पता हो तो कोई कह दे रहा है कि तुम्हारे कोई सबूत है मेरे पास, वो वैसे ही हिल जाता है कि यार इसको कैसे पता चला। तो ये नहीं कि एक जगह पे चोरों का टोला है, मजहब में भी चोरों का टोला, सियासत में भी, इदारों में भी, हर जगह पे। और फिर जब सब टोले जो है वो गलत काम कर रहे हों तो कौन सा किसी के जो वो हिसाब लेगा, और फिर ना तो इनको जवाब देना आएगा ना इन पे कोई असर होगा। अब जो लोग इतने बड़े वहाँ बैठे हुए टीवी चैनल पे लोगों की नज़र में सवालात वो करते हैं, पता उनको भी ये झूठ बोल रहे। ये नहीं कि उनको नहीं पता
کہ یہ غلط بات کر رہے ہیں، اس کا اس سوال سے تعلق ہی کوئی نہیں. مگر مصیبت یہ ہے کہ ان لوگوں نے اس ملک میں رہنا ہے، ان لوگوں میں رہنا انہوں نے. اگر تمام لوگ وہاں پہ چلو تمام نہیں کچھ بھی سچ بولنا شروع کر دے تو ایک نئی پرابلم بن جائے گی، جو دوسرے لوگ ہیں وہ ان کا جینا حرام کر دیں گے. اور یہی مصیبت ہے سب سے بڑی. قانون بھی وہیں پہ بے بس ہو جاتا ہے، ادارے بھی بے بس ہو جاتے ہیں، سب کچھ بے بس ہو جاتا ہے. اب یہ مفتیوں کا ان کے کا جو جواب تھا اور جو حال تھا وہ آپ کو سنایا. ابھی ایک اور اس کو مفتی نہیں کہتے، مولوی کہہ لیتے ہیں، کیونکہ وہ ابھی میرا حال آہستہ آہستہ بن رہا ہے، وقت لگتا ہے نا، ٹائم لگتا ہے ان چیزوں کا. اس کا ذرا دیکھیں کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، پھر اس پہ بھی بات کریں گے، کچھ سیاسی صورتحال پہ بھی بات کریں گے. جڑے رہنا امروز ٹی وی انٹرنیشنل کے ساتھ، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں. جی ناظرین، بریک کے بعد آپ کی خدمت دوبارہ حاضر. جس طرح میں نے کہا تھا کہ مولوی صاحب کی سن لیں، بیچارے اب اتنی محنت سے باتیں کرتے ہیں یہ لوگ، پھر اس پہ بھی کچھ بات کریں گے. میں جنازہ پڑھان گیا سائی وال دے کول تو انہیں پیر سدیا، انہیں پگ بنی اتنے اس طرح بڑا ٹچن پچن ہو گیا ہے بھائی جنازہ پڑھان واسطے. میں منو انہیں بلایا بھائی، وہ میری تقریر سن کے حدیث ہوئے سن، انہوں نے بی بی فوت ہو گئی، میجر عالم وہ نام ہے. میں ٹر گیا، ہوں پیر پہلو اتنے کھلوتا میں جنازہ پڑھانا. انہوں نے کہا بھی ہاں اپنا بلایا حافظ صاحب نو. وہ کہنے لگے جی بھابی دے پیچھے ساڈا جنازہ نہیں ہوتا. وہ دو مولوی سن ایک پیر سی. میں کہا ہوں میں کیا میرا تھوڑے پیچھے نہیں ہوتا، اتنے نواں تود کھڑا ہو جانا. میں کہا جی کنے جنازہ پڑھانا ہے جی پیر صاحب نے. میں پیر صاحب نو جنازے دیا دعاواں سنان تے میں انہاں پیچھے جنازہ پڑھ لینا وا. وہ پیر ایویں ویکھے جویں آفری مجھ کتابے والے ویکھے. میں کہا بھی دو مولوی نال نے تھوڑے انہاں دوواں مولویاں جو کوئی جنازے دیا دعاواں سنا دے، یہ جنازہ پڑھان تے میں انہاں مگر پڑھنا، تے جے انہاں نو نہیں آؤندیاں یہ میرے مگر پڑھن تے میں پڑھانا. اوکھے سوکھے ہو کے بیچارے پھر پڑھنا پیا. سویرے مولوی نے درس دیتا جنہیں کل بھائی بھابی مولوی یوسف پسروری پیچھے جنازہ پڑھیا نا وہ نکاح ٹوٹ گیا. انہوں نے سویرے فون کیتا کہ وہ مولوی نے تو سویرے آ کٹا کھول دیتا ہے. میں کہا مولوی نے پوچھو تو کسے پڑھیا، وہ بھی ٹوٹ گیا. اس واسطے اللہ اس قوم نے ہدایت دے. اچھا ایسی گیم ہے، دیکھیں ایک چیز آپ کو بتاؤں کہ جو یہ واقعہ بیان کر رہا ہے اس نے سوچا کہ اس سے پہلے کہ یہ میرے سے پوچھ لیں کہ آپ کو نماز جنازہ آتی ہے، بہتر ہے یہ کہ ان سے میں پوچھ لیتا ہوں تاکہ ان کو اپنا سیاپا پڑ جائے، یہ اپنی جان چھڑانی شروع کر دے اور میرے پھر پتہ نہیں اس کو بھی آتا کہ نہیں، بہتر اللہ بہتر جانتا ہے. اور یہی حالات ہے وہاں پہ پاکستان کہ پتہ کسی کو بھی نہیں. کسی نے وہ کہتے ہیں بات پیر، جس کو پنجابی میں کہتے تھے پیر مارو جو چل گیا ٹھیک ہے، نہ چلے آتے پھر دیکھی جائے گی، جس کو کہتے ہیں کہ اوپر سے پڑھنا. تو یہ حالات ہیں ان لوگوں کے، میں آپ کے سامنے لے کے آتا ہوں. ایک چیز میں اور سوچ رہا ہوں وہ بھی پروگرام آپ کے لیے لاؤں یا اس طرح بتاؤں، وہ یہ ہے کہ سوشل میڈیا پہ علماء کے علاوہ عام لوگوں نے بھی یہ کام شروع کر دیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق ایک واقعہ آج مجھے وہاں سننے کو ملا سوشل میڈیا پہ کہ وہ جی کسی عورت کو زندہ کر دیا. جو کام مولوی بتا رہی ہے وہی پھر جو لوگ سوشل میڈیا پہ پیسے بناتے ہیں، وہ ایسے واقعات جو بالکل میرا خیال ہے جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں، وہ لے کے آتے ہیں تاکہ ہمارے چینل چلیں یوٹیوب پہ یا فیس بک پہ یا جہاں جہاں بھی ہے. تو وہ واقعہ میں سوچ رہا ہوں آپ کو بھی سناؤں گا، آپ بھی سوچیں کہ دیکھیں یہاں پہ ان پہ اوپر کوئی دفعہ نہیں لگتی، کوئی ایسی چیز کوئی پوچھے کون ان کو. یہ بھی تو ایک مصیبت ہے نا، یہ بھی تو عذاب ہے. اچھا ناظرین، یہ باتیں سنانے کے بعد آپ بتاؤں کہ 5 تاریخ کو شاید پرسوں میں نے ایک پروگرام کیا تھا کہ یہ پیروں پہ جس طرح وہ کہتا تھا یہ نماز جنازہ سناؤ، وہ نہیں آ رہی تھی، کہ وہاں پہ پاکستان میں ایک بندے نے نماز کا مذاق اڑایا. پیچھے میوزک تھا، ڈھول تھا اور وہ ڈانس بھی کر رہا تھا، ساتھ نماز پڑھ رہا تھا.
اور سوشل میڈیا پہ یہ ویڈیو دیکھنے میں ملی. میں نے پھر مطالبہ کیا کہ اس کو گرفتار کیا جائے. اس کے اوپر 295 298 سی جو ہے جو بھی قوانین ہیں ان کے تحت مقدمات جو بھی بنتے ہیں وہ چلائے جائے تاکہ دوبارہ کوئی اس طرح جو مذہب ہے اس کی بے حرمتی نہ کرے. مگر ایک چیز آپ کے سامنے میں لانا چاہتا ہوں کہ یہاں بات ختم نہیں ہوتی. خیر اس کو گرفتار بھی کر لیا یہ میں آپ کو بتا دوں, ٹھیک ہے. یہاں بات اس لیے ختم نہیں ہوتی کہ مذہب کی توہین تو وہ بھی لوگ کر رہے ہیں جو جا کے جماعت احمدیہ کی مساجد سے کلمہ طیبہ جو ہے اس کو مٹاتے ہیں. وہ تو کلمے کی توہین ہی کر رہے ہیں نا, نعوذ باللہ. آپ کے سامنے ہی ہے نا کہ ایک طرف وہاں جو بھی علاقے کے لوگ ہیں پھر وہ پولیس کو مجبور کرتے ہیں, تو ان پہ بھی ایسے مقدمات بننے چاہیے کہ نہیں بننے چاہیے؟ آپ کے سوچنے کی بات ہے نا. اور اگر آپ دیکھیں تو ایسے لوگ بھی وہاں پہ آپ کو نظر آئیں گے جو یہ اپنی طرف سے تو کہہ دیتے کہ فرانس کے سفیر کو نکالو, فرانس کے جو اس سے سفارتی تعلقات ختم کرو, مگر جو ان کے اپنے ملک میں مذہب کی توہین ہو رہی ہے اس کا کون ذمہ دار ہے؟ کبھی آپ نے سوچا, کبھی اس چیز پہ غور کیا؟ جو علماء مذہب کی توہین کر رہے ہیں, جو علماء مذہب کو غلط طریقے سے پیش کر رہے ہیں, جن علماء کو خود علم نہیں ہے وہ لوگوں کو بتا رہے کہ اسلام کیا ہے, میرا تو خیال ہے کہ وہ بھی غلط راستے پہ جا رہے ہیں, ان پہ مقدمات درج کرنے چاہیے. فرانس سے تو آپ تب بات کریں یا فرانس کے سفیر کو تب آپ نکالیں جب آپ اپنے ملک میں مذہب کا بہت احترام کر رہے ہو. سوچنے کی بات ہے نا. اگر آپ خود ہی اپنے مذہب کی عزت نہیں کر رہے, آئے دن اس طرح کے جو پیر ہے, فقیر ہے, جو مولوی ہے وہ پکڑے جاتے ہیں, تو پھر لوگ آپ کے مذہب کی کیسے قدر کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلے میرا خیال ہے کہ ہمیں پاکستان میں جو لوگ ہیں ان کو گرفتار کرنا چاہیے. کوئی بھی کلمہ مٹائے اس کو بھی پکڑنا چاہیے. بھی آپ نے کلمے کی توہین کی ہے, آپ کو تو کلمہ لکھنا چاہیے نا وہاں جہاں نہیں لکھا ہو. جہاں پہ کلمے آپ نے لکھے وہاں نیچے بیٹھ کے آپ جھوٹ بول رہے ہیں. یہ خود آپ دیکھ لیں. آپ جائیں کسی بھی تاجر کے پاس, وہاں بڑی بڑی حیات لکھی ہوگی اور وہاں کیا کیا ہو رہا ہوگا, کس طرح وہ. آج ہی میں سن رہا تھا سوشل میڈیا پہ بھی کہ جناب چینی جو ہے وہ نہیں مل رہی, وہ چھاپے پڑ رہے ہیں, انڈر گراؤنڈ کر دی ہے, کہیں پہ 170 روپے کی مل رہی ہے, 160 کی مل رہی ہے, پشاور میں 150 کی مل رہی ہے. سارے ہی آپ مسلمان ہیں, سب کو کلمے کا بھی پتہ ہے, پھر یہ کام کیوں ہو رہے ہیں؟ اگر آپ دیکھیں یہ یورپ ہے, یہاں کبھی آپ نے سنا کہ چیز انڈر گراؤنڈ کی ہو؟ ہر چیز مارکیٹ میں آپ کو ملے گی. یہ تو مسلمان نہیں ہے. حکم آپ کو ہے کہ آپ نے اس طرح کام نہیں کرنا, تو آپ یہ کام کر رہے ہیں. تو یہاں سے آپ خود حساب لگائے کہ مذہب کا یہ لوگ کتنا احترام کرتے ہیں. منافع ہے وہاں بھی آپ دیکھ لے, ملاوٹ ہے وہاں بھی دیکھ, کوئی چیز بھی دیکھ لے, ساری دنیا کو پتہ ہے. ان کی صحتیں دیکھ لیں, وہاں سے آپ کو پتہ چل جائے گا کتنی خالص چیزیں یہ کھا رہے ہیں. عام آدمی دیکھے نا, امیر آدمی کو تو پتہ ہے میں نے میٹرو میں شیٹرو سے آ کے سامان لے آنا. عام دکان سے جو لیتے ہیں ان بیچاروں کی حالت دیکھ. یہاں مجھے لوگ ملتے ہیں ہمارے آفس میں, کئی آتے, جب وہ کوئی کام کے لیے آتے ہیں تو وہ جب ان سے تاریخ بدائش پوچھی جائے تو میں پریشان ہو جاتا ہوں. میرے سے 10 15 سال چھوٹے لوگ, اور یہ حالت ان کی بیچاروں کی کے پاس ابھی گیا ہے. یہی چیزیں ہیں نا کہ ان کو ایک اچھی خوراک نہیں ملی, ملاوٹ والی خوراک ملی, انہوں نے کسی نہ کسی طرح تو زندگی گزارنی ہے نا. آپ ہر بندے کی پہنچ تو نہیں ہوتی کہ جا کے کسی مہنگے سٹور سے لے آئے, یا پاس کھڑا ہو کے بھینس کا دودھ ہے یا گائے کا ہے تو کہ میرے سامنے, یا کوئی جو امیر لوگ ہوتے ہیں اس سے ویسے ہی انہوں نے اپنے جانور رکھے ہوتے ہیں, ان کی صحت تو ویسے ہی ٹھیک رہتی ہے. وہاں تو ملاوٹ نہ انہوں نے بیچنا, نہ بات, نہ لین نہ دین.
तो आम आदमी की जब आप हालत देखते तो वहां से भी आपको पता चल जाता कि आप कौन से मजहब पे काम कर रहे हैं और कितना अपने मजहब का एहतराम कर रहे हैं। फिर लोगों को आप कैसे रोक सकते हैं? नाज़रीन, मेरा ख्याल आज के लिए इतना ही बहुत है। एक दो चीज़ें और आपको बता देते हैं कि यहाँ इंग्लैंड, जर्मनी और दूसरे मालिक में, पाकिस्तान में भी ये कोरोना तेज़ी से सर्दी की वजह से फैल रहा। आज पाकिस्तान के वज़ीर आज़म साहब का बयान आया था कि कोरोना की वजह से महंगाई पूरी दुनिया में हुई है। और खुदा के बंदे, पूरी दुनिया की इनकम भी तो देखो जाके। आप गौर करें कि यहाँ पे 9.5 पाउंड एक बंदे को 1 घंटे के मिलते हैं, तुम्हारे वहाँ क्या मिलता है? दूसरे मालिक के साथ महंगाई मिला लेते हो, सहूलतें मिला के दिखाओ ना किया करो ऐसी बातें आके जो मजाक आपके लिए बन जाए। आके यूरोप और दूसरे मुल्कों के मुकाबले की बातें आप करनी शुरू कर देते हैं। आप कर सकते हैं इस तरह का काम? यहाँ एक बंदा जब 8 घंटे काम करता है 100 पाउंड उसको मिलता है। आपके यहाँ 100 पाउंड में क्या कुछ आ जाता है आपको पता है? और वहां 1000 रुपये में क्या आता है? यहां से देखे आके यहाँ जनाब पूरे यूरोप, पूरी दुनिया में जी महंगाई होगी या ये है वो है, अपने आप को बचाने के लिए दूसरे मुल्कों का भी रगड़ा निकालते रहते हैं। तो मुझे हंसी आ रही थी, मैं क्या देखो क्या बंदा यहाँ पे अब कहे। नाज़रीन, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, जुड़े रहे नाइम न्यूज़ टीवी इंटरनेशनल के साथ। मिलेंगे कल नए प्रोग्राम में, अपना ख्याल रखें।